तो ड्रेसिंग में पे बहन भाई के साथ टाइप लगूंगा एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी यूं भेड़ों से वो दूर दूर ही होती जाती थी यूं भेड़ों से वो दूर दूर ही होती जाती थी एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी एक जगह हुआ के गिर गई अंधियारी रात में गिर गई एक जगह हुआ के गिर गई अंधियारी रात में गिर गई और बादल के हर भेद को देखो सोती जाती थी और बादल के हर भेद को देखो सोती जाती थी एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी चरवाहा शराबगाहों में ऊंची नीची राहों में चरवाहा शराबगाहों में ऊंची नीची राहों में फिरता था मारा मारा भेद उसे न मिलती थी फिरता था मारा मारा भेद उसे न मिलती थी एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी क्या देखा चरवाहे ने उस अच्छे चरवाहे ने क्या देखा चरवाहे ने उस अच्छे चरवाहे ने कि भेड़ उसी कांधों में और वो खून बहाती थी कि भेड़ उसी कांधों में और वो खून बहाती थी एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी कांधों से भेद निकाली दिल गम से हुआ दम खाली कांधों से भेद निकाली दिल गम से हुआ दम खाली कंधों पे भेद उठा ली एक प्रेम कहानी थी कंधों पे भेद उठा ली एक प्रेम कहानी थी एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी एक नन्ही मुन्नी भेड़ू चलती कूदती जाती थी अब मैं अपने साथ मिलकर दुआ करूंगा खुदा तूने मुझे इतनी ऐसी जिंदगी देकर खुदा मेरे मम्मा पापा मेरे बहन भाई को उनको बरकत दे नाम से खुदा उनको ब्लेस करने उनको हिकमत आकर तूने मुझे इतनी ऐसी जिंदगी देकर खुदा हम तेरे बेटे खुदा अब हम दीदी के साथ मिलके दुआ करेंगे फादर तुझे था तुझे है तुझे आने में खुदा मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ इतने दिन के लिए खुदा तूने इतने दिन खुदा तुझे जो तब से करो मैं खुदा मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ माला गाना तेरा गीत करने कलाम तेरा पर जितनी पसंद तेरे को जो पसंद है खुदा मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ जिसे तू पाक साफ है मैं पाक साफ बनाए खुदा तूने कहा जान दो दिन में नाच करो तो मैं मौजूद कलाम था मौजूद कलाम तुम्हारे द्वारा जाऊँ सुनने कलाम तुम्हारे द्वारा जाऊँ सुनने को भूल के कलाम जब पापा यहाँ पे खड़े होकर कलाम सुनाए कलाम उसके वसीले से मैं बड़ी बरकत दी खुदा मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ या जो भी हमें सुन रहे और देख रहे हैं खुदा उनको भी बड़ी बरकत और उनकी जितनी मुश्किलात है नाम का तो मुझे खुदा मेरी दुआ को सुनना कबूल कर आमीन में और भागी बढ़ेंगे बदला दे तख्त पे बैठे यीशु राजा आवेगा बदला दे तख्त पे बैठे यीशु राजा आवेगा सानू भी हवा दे कंटोरी छिड़ावेगा बदला दे तख्त पे बैठे यीशु राजा आवेगा होशाना होशाना दुल्हा पे आंदा है मुबारक मुबारक ओ छेती आंदा है होशाना दुल्हा पे आंदा है मुबारक मुबारक ओ छेती आंदा है उन दे खरीदे ओदे सच्चे हथ पैणगे खुशियां दे सदरा दे फूल खिल पैणगे हालेलुया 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 फूल दे खरीदे ओदे सच्चे हथ पैणगे
खुशियां दे सदरा दे फूल खिल पैणगे कि जदों यसू कोल बुलावेगा नाल के जदों यसू कोल बुलावेगा सानू भी हवावां दे कटोरे च उड़ावेगा बदलां दे तख्त ते बैठ के यसू राजा आवेगा होशाना दुआ पे आंदा है मुबारक मुबारक ओ छेती आंदा है जिते यसू आपलेगा उथे असी रहांगे कट्ठे गल्लां करांगे ते कट्ठे असी बवांगे हालेलुया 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 जिते यसू आपलेगा उथे असी रहांगे कट्ठे गल्लां करांगे ते कट्ठे असी बवांगे सोने दियां सड़कां ते सानू फिरावेगा सोने दियां सड़कां ते सानू फिरावेगा सानू भी हवावां दे कटोरे च उड़ावेगा बदलां दे तख्त ते बैठ के यसू राजा आवेगा होशाना दुआ पे आंदा है मुबारक मुबारक ओ छेती आंदा है अलीशा के जान दिया कर लो तैयारियां इन्ना दुख कोलो उठे खुशियां ने पारियां हालेलुया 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 अलीशा ते जान दिया कर लो तैयारियां इन्ना दुख कोलो उठे खुशियां ने पारियां जगत दे विच मेरे सानू खवावेगा जन्नतां दे मिठे मेवे सानू खवावेगा सानू भी हवावां दे कटोरे च उड़ावेगा बदलां दे तख्त ते बैठ के यसू राजा आवेगा होशाना होशाना दुआ पे आंदा है मुबारक मुबारक ओ छेती आंदा है होशाना होशाना दुआ पे आंदा है मुबारक मुबारक ओ छेती आंदा है अब हम लोग सोमा भाई के साथ मिलके दुआ करेंगे Ekadus Kudus in Alias Mania Fiber. अब प्रेरणा शांति के खिला देती है जो था तो निभाने वाला है इस प्रेरणा पर जिंदगी के हम सत्य की गुजार है बाप हम तेरे गुजार है नेकी जिंदगी के लिए जो तूने मैं ता फरमाएगा बाप मैं तेरे से दुआ मांगता हूँ कि जो हमें देख रहे हैं सुन रहे हैं तो उनको ब्लेस कर उनकी मेरी कमजोरियां तेरे नाम से खत्म हो जाए बाप उनकी जितनी भी मुश्किल कमजोरियां तेरे नाम से खत्म हो जाए बाप मैं दुआ मांगता हूँ हमारी लंबी उम्र ता फरमा बाप मैं दुआ मांगता हूँ आज हम कलाम सुने उस कलाम के वसीला से हमें बरकत ता फरमा बाप हमें पाक लहू ता फरमा बाप मांग लेता हूँ तेरे प्यारे यीशु मसीह के नाम से आमीन हम लोग पापा साथ मिलके दुआ करेंगे पैदाइश उसका नाम उसकी पहली आयत और खुदा ने नूह और उसके बेटों को बरकत दी और उनको कहा कि बारबर हो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर करो और ज़मीन के कुल जानदारों और हवा के कुल परिंदों पर तुम्हारी दहशत और तुम्हारा रोब होगा ये और तमाम कीड़े जिनसे ज़मीन भरी पड़ी है और समुद्र की कुल मछलियाँ तुम्हारे हाथ में की गई हर चलता फिरता जानदार तुम्हारे खाने को होगा हरी सब्जी की तरह मैंने सब का सब तुमको दे दिया मगर तुम गोश्त के साथ खून को जो उसकी जान है ना खाना
میں تمہارے خون کا بدلہ ضرور لوں گا، ہر جاندار سے اس کا بدلہ لوں گا، آدمی کی جان کا بدلہ آدمی سے اور اس کے بھائی بند سے لوں گا۔ جو آدمی کا خون کرے اس کا خون آدمی سے ہوگا، کیونکہ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر بنایا ہے۔ اور تم باربر ہو اور بڑھو اور زمین پر خوب اپنی نسل بڑھاؤ اور بہت زیادہ ہو جاؤ۔ اور خدا نے نوح اور اس کے بیٹوں سے کہا، دیکھو میں خود تم سے اور تمہارے بعد تمہاری نسل سے اور سب جانداروں سے جو تمہارے ساتھ ہیں، کیا پرندے، کیا چوپائے، کیا زمین کے جانور، یعنی زمین کے ان سب جانوروں کے بارے میں جو کشتی سے اترے عہد کرتا ہوں۔ میں اس عہد کو تمہارے ساتھ قائم رکھوں گا کہ سب جاندار طوفان کے پانی سے پھر ہلاک نہ ہوں گے، اور نہ کبھی زمین کو تباہ کرنے کے لیے پھر طوفان آئے گا۔ اور خدا نے کہا کہ جو عہد میں اپنے اور تمہارے درمیان اور سب جانداروں کے درمیان جو تمہارے ساتھ ہے پشت در پشت ہمیشہ کے لیے کرتا ہوں، اس کا نشان یہ ہے کہ میں اپنی کمان کو بادل میں رکھتا ہوں، وہ میرے اور زمین کے درمیان عہد کا نشان ہوگی۔ اور ایسا ہوگا کہ جب میں زمین پر بادل لاؤں گا تو میری کمان بادل میں دکھائی دے گی، اور میں اپنے عہد کو جو میرے اور تمہارے اور ہر طرح کے جاندار کے درمیان ہے یاد کروں گا، اور تمام جانداروں کی ہلاکت کے لیے پانی کا طوفان پھر نہ ہوگا، اور کمان بادل میں ہوگی، اور میں اس پر نگاہ کروں گا تاکہ اس ابدی عہد کو یاد کروں جو خدا کے اور زمین کے سب طرح کے جاندار کے درمیان ہے۔ بس خدا نے نوح سے کہا کہ یہ اس عہد کا نشان ہے جو میں اپنے اور زمین کے کل جانداروں کے درمیان قائم کرتا ہوں۔ نوح کے بیٹے جو کشتی سے نکلے سام، حام اور یافت تھے، اور حام کنعان کا باپ تھا، یعنی تینوں نوح کے بیٹے تھے، اور انہی کی نسل ساری زمین پر پھیلی۔ اور نوح کاشتکاری کرنے لگا، اور اس نے ایک انگور کا باغ لگایا، اور اس نے اس کی مے پی اور اسے نشہ آیا، اور وہ اپنے ڈیرے میں برہنہ ہو گیا۔ وہ کنعان کے باپ حام نے اپنے باپ کو برہنہ دیکھا اور اپنے دونوں بھائیوں کو باہر آ کر خبر دی۔ تب سام اور یافت نے ایک کپڑا لیا اور اسے اپنے کندھوں پر دھرا اور پیچھے کو الٹے چل کر گئے اور اپنے باپ کی برہنگی ڈھانکی، سو ان کے منہ الٹی طرف تھے، اور انہوں نے اپنے باپ کی برہنگی نہ دیکھی۔ جب نوح اپنی مے کے نشہ سے ہوش میں آیا تو جو اس کے چھوٹے بیٹے نے اس کے ساتھ کیا تھا اسے معلوم ہوا، اور اس نے کہا کہ کنعان ملعون ہے، وہ اپنے بھائیوں کے غلاموں کا غلام ہوگا۔ پھر کہا کہ خداوند سام کا خدا مبارک ہو، اور کنعان سام کا غلام ہو۔ خدا یافت کو پھیلائے کہ وہ سام کے ڈیروں میں بسے، اور کنعان اس کا غلام ہو۔ اور طوفان کے بعد نوح 350 برس اور جیتا رہا، اور نوح کی کل عمر 950 برس کی ہوئی تب اس نے وفات پائی۔ آمین۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی برکت ہو۔ خدا کا شکر۔ اب ہم خدا کے سکھائی ہوئی دعا پڑھیں گے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر بھی ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح قرض بخشتے ہیں تو بھی ہمارے قرض میں بخش، ہمیں آزمانا نہ دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہ کی سے تیرا ہی ہے۔ آمین۔ جلال باپ اور بیٹے اور قدس کے نام سے آمین۔